साथियों, आपका YouTube चैनल माई आइडियाज 786 पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि सब जानते हैं कि इंसान का जीवन अब उस शुद्धिकरण के साथ नहीं रहा जो कि पहले हुआ करता था। पहले शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक शक्ति तगड़ी होती थी, इम्यूनिटी पावर, और इसी की तरह जो खाना पीना था वो शुद्ध था। हमारा देसी खाना था, अपने देश का, अपने देश की रेसिपी, सब्जियां, फल, अनाज, मसाले। और कुदरत ने इतने बड़ी दुनिया को धरती पर बनाया तो उसने हर जगह कुछ ना कुछ अनुसंधान करके कुछ ना कुछ बातें ऐसी रखी हैं जो कि इंसान को उसकी मौसम की ज़रूरत के हिसाब से उसने दी। लेकिन कहते हैं कि आजकल के युग में दुनिया बहुत छोटी हो गई है, एक मुट्ठी में आ गई है। और मुट्ठी में आने का ये मतलब भी है कि यहाँ का खाना वहाँ, वहाँ का खाना इधर, सर्दी और बर्फ़ के देशों में जो खाया जाता है वो अब गर्म देशों में खाया जाने लगा। गर्म देशों में जो खाया जाता है ठंडे देशों में खाया जाने लगा। इस तरीके से उल्टी सीधा व्यवहार हो गया। तो इंसान की जो जीवन शक्ति है बहुत कम हो गई है, प्राण वायु बहुत कम हो गई है। शरीर के अंदर से जो टूट फूट होती है, केमिकल रिएक्शन होता है, और जो चीज़ें वेस्ट के रूप में शरीर से बाहर निकल जाती थी वो आजकल शरीर बाहर नहीं निकाल पाता। वेग बहुत कमज़ोर हो गए हैं, तो शरीर के अंदर से अशुद्धियाँ नहीं निकलती हैं। प्रकृति ने जो व्यवस्था अशुद्धियों को बाहर करने की हमारे शरीर में या किसी भी प्राणी के शरीर में बनाई, उस रास्ते से आजकल अशुद्धियाँ दूर नहीं हो पा रही हैं और वो अंदर ही रहती हैं, और फिर इतनी ज़्यादा होती हैं कि उनके बारे में बात करनी बहुत ज़रूरी हो जाती है। जब शरीर से अशुद्धियाँ बाहर नहीं निकलेंगी, टॉक्सिक मैटर्स बाहर नहीं निकलेंगे, तो शरीर उनको अपने अंदर घर करने नहीं देगा। तो वो उसको किसी और मार्ग से निकालने की कोशिश करता है, और वो मार्ग जो होते हैं बीमारियों के रूप में सामने आते हैं। लेकिन हमारे जो ऋषि मुनि थे, वैज्ञानिक थे, आयुर्वेद आचार्य थे, जिन्होंने आयुर्वेद का अनुसंधान किए, उन्होंने देखा कि इस धरती पे हमारे यहाँ एक ऐसी चीज़ है जिसका सेवन करने से शरीर में जितने अंग हैं, सिर से लेके पैर तक, कंधे बाएं हो, टांगे हो, या पीठ हो, पेट हो, और हर अंग, सिर में और चेहरे पे जितने अंग हैं, शरीर में जितने अंग हैं, हाथ पैर हैं, सब के अंदर जितने अंग हैं, जितने ऑर्गन अंदर हैं हमारे, उन सब को साफ करने की उसमें एक खासियत है। उस चीज़ का नाम है कलौंजी। कलौंजी जैसा कि हमारे रसोई में पाया जाता है, और हम सब जानते हैं ये कलौंजी जो है
کالے رنگ کے بیج ہوتے ہیں، ان کا یدی سیون کیا جائے تو جیسے جیسے سیون کرتے ہوئے لمبا وقت بیتے گا، کئی بار 3 مہینے لگ سکتے ہیں، 9 مہینے لگ سکتے ہیں، 15 دن لگ سکتے ہیں، 20 دن لگ سکتے ہیں، تو شریر کے اندر سے اشدھیاں باہر نکلنی شروع ہو جاتی ہیں، شریر شدھ ہو جاتا ہے۔ اب شریر کے انگوں کی بات کریں، اب دماغ کی بات کریں تو وہاں اس کا اثر ہوتا ہے، آنکھوں پہ اس کا اثر ہوتا ہے، کان پہ اثر ہوتا ہے، ناک پہ ہوتا ہے، گلے پہ ہوتا ہے، اور کان پہ ہوتا ہے، گردن میں ہوتا ہے، چھاتی میں ہوتا ہے، دل پر ہوتا ہے، پھیپھڑے پہ ہوتا ہے، لیور پہ ہوتا ہے۔ کس چیز کا نام گناؤں؟ بس یہ سوچ لیجئے کہ نام گنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کوئی بھی ایسا انگ نہیں ہے جو اس کے پربھاؤ سے چھوٹا رہ سکے۔ یہ کئی بیماریوں کو ٹھیک کرنے میں کلونجی مدد کرتی ہے۔ کلونجی آپ بازار سے لے آئیے، اس کو صاف کر لیجئے، چھان لیجئے، اور جتنا گند وغیرہ اس میں نکلا اس کو دور کر کے بھر کے ایک ڈبی میں یا بوتل میں، ڈبے میں، جار میں رکھ دیجئے، اور اس کا آدھا چمچ روز صبح خالی پیٹ پانی کے ساتھ لیجئے، اور رات کو یا شام کو 5-6 بجے بھی ایسے ہی آدھا چمچ کے قریب 1 گلاس پانی میں گھول کے لے لیجئے یا پھکی مار لیجئے۔ یہ جو بیج ہیں ان میں تیل ہوتا ہے، اور جتنے بھی تیل والے بیج ہیں ہمارے، وہ چبا کے کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، ان کو آپ پیس کے کھائیں، پاؤڈر بنا کے دردرا یا ثابت ہی نکلیں، اس نے اپنا اندر جا کے کام کرنا ہی ہے، پیٹ میں جاتے ہی یہ جو ہوتا ہے نرم پڑ کے اس کا فائبر والا الگ ہو جاتا ہے، اور شریر کو بہت فائدے ہوتے ہیں۔ آپ کلونجی کا سیون کرنا شروع کر دیجئے۔ رات کو آپ پانی سے بھرا ایک شیشے کا گلاس لیجئے، اس میں ڈال دیجئے، اور اس کلونجی کو آپ روز صبح پانی سمیت لیجئے۔ جیسے جیسے وقت بیتے گا یہ شریر کے اندر اپنا پورا پربھاؤ دکھانا شروع کر دے گی، بہت بری بری بیماریاں اس سے ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ آشا کرتا ہوں کہ آپ کلونجی کے فائدوں کو، کس انگ پہ کیا فائدہ ہوتا ہے یہ نہ دیکھتے ہوئے اس کو کچا لینے کی کوشش کریں گے، اور جتنی چیزیں ہم پکا کے کھاتے ہیں اس سے آدھے گن ختم ہو جاتے ہیں۔ کلونجی کو لینا شروع کر دیجئے، اور دھیرے دھیرے دیکھیے کہ آپ کا شریر شدھ ہوگا، رکت شدھ ہوگا، آپ کے خون سے کمیاں نکل جائیں گی، تو آپ اس کا سیون کرنا شروع کر دیں اور اپنے آپ کو سوستھ بنائیں۔ آپ اس یوٹیوب چینل مائی آئیڈیاز 786 کو سبسکرائب کر دیجئے یدی نہیں کیا ہوا۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے۔ اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ دھنیہ واد آپ کا بہت بہت۔